अच्छा, तहज्जुद के बारे में तो सबको ही पता है कि तहज्जुद जो है एक ऐसी नमाज़ है जिसमें कोई भी दुआ जो है वो रद्द नहीं होती। अल्लाह ताला पहले आसमान पे खुद आते हैं और फरमाते हैं, मांग मेरे बंदे, जो मेरे से मांगता है मैं तुझे अता करूँगा। बट सबकी क्वेरीज ये होती हैं, काफ़ी मेरी एक दफ़ा ये पहले वीडियो पे आई थी कि कितने नवाफिल अदा करने चाहिए, 2 या 8 या 12। और लास्ट वीडियो पे भी कमेंट था कि तहज्जुद पढ़ने का एग्जैक्ट टाइम क्या है, तरीका क्या है, काइंडली हमें बता दें कि किस वक्त पढ़नी चाहिए। तो आज इसके रिलेट हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे। मैंने सोचा कि कुछ क्वेश्चन है, कमेंट में रिप्लाइज देने से बेहतर है कि मैं इसके ऊपर वीडियो बना देती हूँ, क्योंकि तहज्जुद के रिलेट काफ़ी क्वेश्चन है। काफ़ी बंदों के ना जो है लोगों के माइंड में मिसअंडरस्टैंडिंग्स है कि किस वक्त पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, कैसे नहीं। मुझे ख़ुद भी नहीं पता था। फिर मैंने बश्ती ज़ेवर से रमज़ान में मैं इत्काफ़ बैठी थी, 2-4 साल पहले की बात है, तो तब मैं तहज्जुद पढ़ती थी, तो तब मैंने बश्ती ज़ेवर से इसका तरीका पढ़ा था। बश्ती ज़ेवर ऐसी किताब है जिसमें आपको हर तरह के जो है ना, मैं कहती हूँ हर फीमेल के पास बश्ती ज़ेवर जो है ना वो किताब ज़रूर होनी चाहिए। एक इस्लामिक किताब है। आपको किसी भी कुरान वाली या फिर इस्लामिक बुक्स जहाँ से मिलती हैं या फिर ऑनलाइन भी आपको ये मिल जाएगी। ग्रीन कलर की पैकिंग में कवरिंग में होगा। उसका फ्रंट पेज जो है वो ग्रीन कलर का होगा। तो आप लोगों को वो ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि उसके अंदर किस तरह से हमारे अंबिया कराम ने ज़िंदगी गुजारी, सहाबिया ने ज़िंदगी गुजारी, किस तरह से उनकी लाइफ में मसले आते थे, किस तरह से उन्होंने उनको हल किया। मैं कहती हूँ उस किताब के अंदर सारे मसलों का हल है। इवन कि आपके बाल गिरे हैं वो भी, और साथ साथ उस ज़माने में उस दौर में कैसे खाने बनाए जाते थे उसकी रेसिपीज़ भी दी गई है। तो मैं कहती हूँ कि वो बुक ज़रूर एक दफ़ा लेनी चाहिए औरतों को, हर औरत को लेनी चाहिए, हर एक घर में होनी चाहिए, ताकि उससे पढ़े और उनको अथेंटिक वाले जो है ना वो हर चीज़ वज़ाइफ उसके अंदर है, मसलों के हल है, ज़िंदगी किस तरह से गुजारी जा सकती है, ईच एंड एवरीथिंग उसके अंदर जो है ना बताया गया। अच्छा, हमारी वीडियो लंबी हो रही है, मैं आज की वीडियो की तरफ आती हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक नमाज के बारे में, जो सिर्फ़ इबादत नहीं है, एक रिश्ता है बंदे और अल्लाह के दरमियान। जब सब सो रहे होते हैं, ज़मीन सुकून में होती है और आसमान पर रहमत बरस रही होती है, उस वक्त अगर कोई उठकर अपने रब के सामने सजदा करे तो समझ लो अल्लाह उसे अपने ख़ास बंदों में शामिल कर लेता है। ये है नमाज तहज्जुद। आज हम सीखेंगे कि तहज्जुद पढ़ने का सही तरीका क्या है, इसका वक्त, नियत और वो राज जो इस इबादत को मकबूल बनाते हैं। तहज्जुद सिर्फ नमाज नहीं है, ये एक ऐसी दुआ है जो सीधा अर्श तक पहुंचती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और रात के एक हिस्से में उठकर तहज्जुद पढ़ो, ये तेरे लिए ज़्यादा मकबूल है। सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर रात नीचे के आसमान पर आते हैं और कहते हैं, कोई है जो मुझसे मांगे मैं उसे दूँ। सुभान अल्लाह। कोई है जो मुझसे पुकारे मैं उसे जवाब दूँ। सोचो, जब रब खुद पुकार रहा है और हम उठकर उससे बात करें तो क्या मुमकिन नहीं है कि हर दुआ कबूल हो जाएगी। जब खुदा खुद कह रहे हैं तो तब तो कोई वो कहते हैं, क्या कहते हैं कि कोई उसके अंदर इस बात की ये है ही नहीं ना कि दुआ कबूल होगी कि नहीं होगी। तहज्जुद उन लोगों के लिए है जो दिल से चाहते हैं कि अल्लाह उनसे राज़ी हो। ये उनका टेस्ट भी है और उनकी कनेक्शन भी। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि तहज्जुद जो है ना हम लोग नहीं पढ़ सकते, वो लोग ही पढ़ सकते हैं जो अलमाकराम है, जो बहुत क्या कहते हैं नानो नफ़का वाले हैं, परहेज़गार हैं, नमाज़ परहेज़िए नहीं। तहज्जुद ऐसी नमाज है जो हर इंसान के लिए है, हर जो है गरीब से गरीब, अमीर से अमीर, ये तो हमारे खुद के पैदा किए गए फ़र्क है। हर इंसान के, हर मुसलमान इंसान के लिए तहज्जुद नमाज है, वो कभी भी पढ़ सकता है तहज्जुद की नमाज। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हाँ नमाज़ी परहेज़ी हो जाए, वेल एंड गुड। बट ये जो माइंड में एक बात सब ने बनाई हुई ना कि तहज्जुद की नमाज़ तो बड़े परहेज़गार लोग ही पढ़ते हैं, अलमा कराम ही पढ़ते हैं, नहीं नहीं, हर इंसान पढ़ सकता है। अच्छा, अब तहज्जुद को पढ़ने का सही तरीका क्या है। नियत और ईमान से इसको क्या कहते हैं, इसकी नियत करनी है। तहज्जुद के लिए कोई स्पेशल लफ्ज़ नहीं है, बस दिल में नियत कर लो, मैं अल्लाह के लिए तहज्जुद पढ़ती हूँ। वक्त कौन सा है, ये बहुत ही मेन क्वेश्चन है। तहज्जुद का वक्त इशा के बाद शुरू होता है, लेकिन सबसे बेहतरीन वक्त सुबह से पहले का आखिरी
پہرا ہوتا ہے، یعنی کہ سحری کا وقت جب دنیا سو رہی ہوتی ہے اور صرف چاند اور تم ہوتے ہو، مطلب کہ خدا اور آپ ہوتے ہو۔ اچھا، یہاں پہ ایک کنسیپٹ اور کلیئر کر دوں آپ کا، میں نے بشتی زیور سے پڑھا تھا اور مجھے نہیں پتا تھا، پہلے میں بھی جو ہے نا رات کو جاگتی رہتی تھی 2-2:30 بجے تک، تو پھر تہجد پڑھ کے سوتی تھی کہ آنکھ نہیں کھلے گی تو تہجد رہ جائے گی، تو بٹ یہ بات غلط ہے۔ آپ عشاء کی نماز کے بعد کم از کم 10 منٹ بھی بے شک سو جائے، بٹ سو کر اٹھ کر جو تہجد کی نماز پڑھی جاتی ہے وہ زیادہ افضل قرار دی گئی، یہ میں نے بشتی زیور میں پڑھا ہے۔ پہلے یہ بات مجھے نہیں پتہ تھی، بٹ اب میں نے جب اس اتھینٹک بک سے پڑھ لیا تو اب میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ شیئر کر دیتی ہوں کہ تہجد کی نماز اور عشاء کے درمیان آپ کو کم از کم 10-15 منٹ سونا ضروری ہے، مطلب کہ سو کے اٹھ کے اگر تہجد کی نماز پڑھی جائے تو وہ زیادہ افضل اور مقبول سمجھی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، رکعت کتنی پڑھنی ہے؟ منیمم 2 رکعت آپ پڑھ سکتے ہیں اور میکسیمم 12 رکعت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر 8 رکعت پڑھتے تھے۔ ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیر دینا ہوتا ہے، مطلب 2 نوافل کر کے ادا کرنی ہوتی ہیں۔ اگر کوئی آپ کی حاجت ہے تو دل میں وہ حاجت رکھے، اگر آپ بنا حاجت بھی پڑھنا چاہتے ہیں تہجد کو تو یہ تو بہت ہی افضل عبادت ہے، تو آپ لوگ اس کو 2 پڑھ کے کر سکتے ہیں۔ اچھا، پہلی رکعت میں اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا کیسے ہے؟ پہلی رکعت میں سورۃ فاتح کے بعد کوئی بھی سورت پڑھیں، جیسے سورۃ اخلاص ہوگی، سورۃ ملک ہوگی، سورۃ کافرون ہوگی، کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں آپ۔ چھوٹی سورت پڑھ لیں، اگر آپ حافظ قرآن ہیں تو آپ بڑی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ حافظ قرآن نہیں ہیں، جو بھی آپ کو صورت آتی ہے وہ آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا، دعا کس طرح سے مانگنی ہے؟ نماز کے بعد ہاتھ اٹھائیں اور اللہ سے دل کھول کر مانگیں، کوئی بھی آپ اس کے اندر ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں، کیونکہ آپ اپنے رب سے مانگ رہے، انسان سے تھوڑی مانگ رہے۔ انسان ہوتے ہیں جو دے کے بعد میں آپ کو گنواتے ہیں، بعد میں آپ کو احسان جتلاتے ہیں، وہ خدا ہے، خدا، ٹھیک ہے؟ تو اس کے سامنے کبھی بھی مانگنے سے ہچکچانا نہیں ہے۔ یہ وقت وہ ہوتا ہے جب ہر دعا عرش تک اٹھتی ہے، چاہے وہ رزق کا مسئلہ ہو، دکھ ہو یا دل کی تمنا ہو، کوئی بھی خواہش ہو، سب کے لیے تہجد جو ہے نا افضل وقت ہے۔ جب دعا مانگو تو فارملٹی چھوڑ دو، بس اپنے رب سے بات کرو جیسے ایک دوست سے کرتے ہو۔ کہو، یا اللہ میں کمزور ہوں لیکن تیرا بندہ ہوں، تو چاہے تو سب بدل سکتا ہے۔ اپنے جذبات ایکسپریس کریں، آنسو بہانے سے گھبرائیں مت، کھل کے آنسو بہائیں، کیونکہ تہجد میں جو آنسو گرتے ہیں نا وہ اللہ کے عرش پر نور کی بوندیں بن کر چڑھتے ہیں، سبحان اللہ۔ مطلب اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں کہ اگر آپ ایک کے جتنا بھی آنسو، آپ کے ایک قطرے کے جتنا بھی آنسو آپ کے آنکھ سے نکلتا ہے نا تو وہ آپ کی دعا ضرور ہی قبول ہوتی ہے۔ تو اس وقت آپ جو ہے نا ضرور اس کو پڑھا کریں۔ بہت ساری ایسی سٹوریز، میریکل سٹوریز ہیں جو تہجد سے لوگوں کی پوری ہوئی ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کی بھی کوئی ایسی سٹوری ہوگی جو پوری نہ ہو، اور آپ کی بھی کوئی دعا ایسی ہوگی جو پوری نہ ہوئی ہو۔ بہت لوگوں نے تہجد پڑھ کے اپنی دعائیں قبول فرمائی ہیں، تو آپ لوگ کیوں دور رہیں؟ اگر تم چاہتی ہو کہ تمہاری زندگی بدلے، رزق میں برکت آئے، دل سے سکون ملے، تو ایک کام کرو، رات کو الارم لگاؤ، تہجد میں اٹھ جاؤ۔ تہجد میں اٹھنا بالکل مشکل ہوتا ہے، شاید پہلی رات مشکل لگے، لیکن جب اللہ سے پہلا سکون کا پل ملے تو دل خود اٹھ جائے گا۔ یاد رکھو، دنیا کے لوگ تمہاری بات نہیں سنتے، مگر رب ہر وقت ہر رات تمہاری پکار سنتا ہے۔ بس ایک سجدہ، ایک آنسو، ایک دعا اور تمہارا رب تمہارا ہو جاتا ہے۔ اچھا، سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے پیرنٹس بھی آپ کی بات نہیں مان رہے ہوتے، کوئی ایسے سچویشنز کریٹ ہو جاتی ہیں، تب بھی آپ کا رب واحد ایک ایسا کنیکشن، ایک رشتہ ہے خدا کے ساتھ آپ کا، جو وہ ہر حال میں آپ لاکھ گناہ بھی کر لینا، لاکھوں کروڑوں گناہ کر کے بھی اپنے رب کے آگے جھک جاتے ہیں نا، اور ایک دفعہ معافی مانگتے ہیں، تھوڑے سے قطرے آنسوں کے بہاتے ہیں، تو وہ خدا آپ کو ایسے سمیٹتا ہے نا اپنی جھولی میں کہ میں کیا ہی کہوں آپ کو۔ وہ خدا ہے نا، اس لیے تہجد ان کے لیے نہیں ہوتی جن کے پاس وقت ہوتا ہے، یہ ان کے لیے ہوتی ہے جو اللہ کے لیے وقت نکالتے ہیں، سبحان اللہ۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، سارے کوئریز جو ہے آپ کے کلیئر ہو گئے ہوں گے۔